जब वो पड़ी थी ऐसे लग रही थी कि उसमें जान ही नहीं है। चीख मारती थी एक बार और चिमट जाती थी। दर्द से पहले तक रात तक करती रही है, सुबह फिर वो बिल्कुल ना थोड़ा थोड़ा मूव करती रही है। आंखें उसने खोली नहीं है, उसने देखा ही नहीं माँ को। उसको अपने से दूर नहीं रख सकते थे। हमारी एक ही बेटी थी, पढ़ाई में भी बहुत लायक थी, बहुत लाडली थी। उसके बाबा उसका बहुत लाड करते थे, मैं भी करती थी, सबसे प्यार करती थी। आज तक उसने किसी के साथ बदतमीजी नहीं की। भाइयों से भी प्यार पूरी फैमिली से करती थी। मेरी यही अपील है मरियम निवाज से कि वो भी एक माँ है और माँ का दुख वो समझ सकती है। माँ का दुख क्या होता है, उनको सजा मिले, अबरत ना काल को किसी और बेटी के साथ ऐसा जो हम भुगत रहे, ये हमें पता है। इस वक्त जी हमारे साथ मौजूद हैं इशाल फातिमा की वालदा और उनसे हम बात करते हैं इशाल के हवाले से। सबसे पहले जी हमें बड़ा अफसोस, अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, सब्र दे, इशाल के साथ जो जुल्म हुआ, इशाल के हवाले से बताइएगा हमें। उसको अपने से दूर नहीं रख सकते थे। हमारी एक ही बेटी थी, पढ़ाई में भी बहुत लायक थी। फर्स्ट ईयर में ICS कर रही थी एस्पायर कॉलेज में। क्या हुआ था मसलन, आपको क्या इत्तला मिलती है? इशाल कब गायब होती है घर से? नहीं, वो गई थी, उसे हमारे सर बाबर उसके जो कॉलेज के हैं उन्होंने मुझे कॉल की कि भाई मैंने उधर उसी भाई वो आके ना स्लीप नंबर के बारे में फ़ीस जमा करवानी है, ठीक है, 24,000, ठीक है भाई वो लेके आप आ जाएं। वो बच्ची हमने उसी के लिए उसको भेजा है। तो उसके बाद मैसेज आया है हमें। जब मैं गई थी उस वक़्त उसकी आंखें बंद थी, वो ना उस कोई मूव नहीं कर रही थी, वो बिल्कुल नहीं कर रही थी। उसकी जो चीज़ें थी कोई चीज़ उसके पास नहीं थी, कुछ भी नहीं था। उसके मोबाइल वगैरह, उसके मोबाइल भी नहीं थे उसके पास, ना बैग उसका वगैरह कुछ बैग, नहीं कोई चीज़, पैसा, कोई चीज़ ही नहीं थी। लेकिन जब वो पड़ी थी ऐसे लग रही थी कि उसमें जान ही नहीं है। चीख मारती थी एक बार और चिमट जाती थी। अच्छा, हाँ, चिल्लाती थी फिर एकदम से, जहाँ फिर कांपती थी ऐसे ऐसे, जैसे कुछ सदमे में होता है। सदमे में होता, डर होता है, खौफ होता है। अच्छा जी जी। तो ये कितनी बार उसने ऐसा किया? वो दर्द से पहले तक रात तक करती रही है, सुबह फिर वो बिल्कुल ना थोड़ा थोड़ा मूव करती रही है। और आंखें नहीं खोल सकी आंखें बेचारी, उसने खोली नहीं है, बात उसने नहीं कर देखा ही नहीं माँ को। आप पास रही जितनी देर तक जेरे इलाज रही, अब तो पास ही रही हो? मैं पास बैठी रही हूँ। कुछ बेहोशी में या वैसे गुरूदगी में कुछ बोला हो ना, उसने? पानी एक बार का है, पानी पानी मांगा उसने। तो अब ये आप बताएं कि जब वो गायब होती है उसके बाद ढूंढते हैं नहीं मिलती, फिर कितने दिनों बाद आपको उसका मैसेज आया? 2 दिन बाद, 3 दिन बाद इस लड़की का? दूसरे दिन आया। अच्छा, उसने मैसेज किया कि कॉल की है, मैसेज किया उसने? मैसेज किया जी। कि इशाल जो है ज़ेरे इलाज है किसी अस्पताल में। उसकी अचानक तबीयत खराब हो गई। तो उसको वो सहेली नहीं थी उसकी कोई, आप नहीं जानते उसको? मैं नहीं जानती, मुझे उस नंबर का मैंने पहली दफ़ा देखा। पहली दफ़ा देखा आपने? जी। तो आप जब गई, जब आप उस वक्त हॉस्पिटल में थी, उस वक्त फिर अब कैसे सारे मामले का आपको पता चला? क्या बताया गया कि क्या हुआ उसके साथ? मैंने तो पहले समझा भी उसको शुगर का मसला था ना, अच्छा, इंसुलिन नहीं लगा। अच्छा, जब मैं आगे गई तो तब उन्होंने मुझे बताया कि इसकी कंडीशन बहुत तो खराब है। शुगर का आर्जे में मुब्तला थी, शुगर का मसला था जी अच्छा, तो इंसुलिन लगाती थी वो? जी। तो ये कब से था उसको ये मसला? 6 क्लास से। तो अभी फिर उसके बाद फिर जो हालात सामने आए कि इतना ज़्यादा जुल्म हुआ उस पर, ये आपको कहाँ से पता लगा, कैसे पता चला? डॉक्टरों से। क्या उस वक्त जो डॉक्टर्स इलाज कर रहे थे उन्होंने क्या बताया आपको कि क्या क्या जुल्म हुआ आपकी बेटी के साथ? उन्होंने लिख के इनको बताया है, कज़ा उनके। मैंने उनसे कुछ नहीं पूछा क्योंकि मेरी अपनी हालत ख़राब थी। ज़ाहिर है आपने अपनी बेटी को इस हालत मेरी में, एक ही बेटी थी और बेटे 2 हैं। और ये छोटी थी घर में सबसे ज़्यादा छोटी थी, पूरी फैमिली में ये छोटी थी। लाडली भी बहुत लाडली थी। उसके बाबा उसका बहुत लाड करते थे, मैं भी करती थी। शौक उसको ये सिर्फ जूते और कपड़ों का था। मिलनसार थी, हर सबसे प्यार करती थी। आज तक उसने किसी के साथ बदतमीजी नहीं की। भाइयों से भी प्यार पूरी फैमिली से करती थी। तो मेरी यही अपील है मरियम निवाज से कि वो भी एक माँ है और माँ का दुख वो समझ सकती है। माँ का दुख क्या होता है।
بالکل صحیح بس ہے اب جی. انصاف چاہیے. ان کو انصاف چاہیے جی. یہ والدہ ہیں اشال فاطمہ کی، بتا رہی ہیں کہ اشال فاطمہ کو اچھے پہننے کا، اچھے اوڑھنے کا بہت شوق تھا، بہت ہنسمکھ تھی، بہت پیار کرنے والی تھی، ملنسار تھی. بہرحال ہم بھی یہی کہیں گے کہ اس کیس کی تفتیش میرٹ پر ہو اور اشال فاطمہ کو، اس کی والدہ کو، اس کے والد کو، گھر والوں کو، پوری فیملی کو انصاف ملے. اچھا، اشال فاطمہ کے حوالے سے یہ جو کبھی آپ کو لگا ہوگا کہ شاید اس کے کالج میں کوئی لڑکا پڑھتا ہے یا کوئی تنگ کرتا ہے یا کوئی فون کبھی کال بھی وغیرہ؟ نہیں، کیونکہ فون ان سے میرے پاس ہوتے تھے. کبھی کوئی ایسا معاملہ تھا نہیں. کچھ افواہیں آپ تک بھی آئی ہوں گی، لوگ باتیں کر رہے ہیں کچھ اس طرح. ہم چاہتے ہیں کہ وہ چیزیں کلیئر ہو سکیں، کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ شاید جب خود چلی گئی یا کہ جو معاملہ تھا، آپ اپنا موقف اس حوالے سے ضرور دیجیے تاکہ عوام کو پتہ لگ سکے کہ اشال کے ساتھ جو ظلم ہوا ایٹ لیسٹ. اور اس کی ایگزیکٹ عمر بھی بتا دیں. 17 سال عمر تھی اس کی. اب وہ 17 سال پہ گئی ہے، 15 اپریل کو. 15 اپریل کو. ابھی 17 کی ہوئی تھی. ابھی 16 کی ہوئی تھی. 16 کی ہوئی تھی. 17ویں سال میں لگی جی. اب تو وہ تو مائنر تھی بالکل بھی، مطلب یہ ایج بھی اس کی تھوڑی تھی. تو اب آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی کہ جو باتیں سامنے آ رہی ہیں اس کیونکہ اس کے موبائل اس کے میرے پاس ہوتے تھے. وہ صرف اس وقت یوز کرتی تھی جب کالج سے آتی تھی، ورک ہوتا تھا اس پہ، تب وہ استعمال کرتی تھی. ٹھیک ہے. اس نے فضول فون کبھی استعمال نہیں کیا. اور کبھی اشال نے آپ سے ذکر کیا کچھ لوگ اس کو تنگ کر رہے ہیں یا بہلا پھسلا رہے ہیں یا؟ نہیں، کبھی نہیں اس نے بتایا. کیونکہ ہم جب وہ جاتی تھی کالج میں تب بھی پتہ ہوتا تھا، بابا اس کو چھوڑ کے آتے تھے تو جب واپس بھی لے آتے تھے. اور وہ کالج والے جو ہے ان کا ماحول بہت اچھا ہے. وہ پہلے ان کی تصدیق کرتے ہیں، کال گھر کرتے ہیں، اب آپ کے بچے کی وہ آگے جانے لگی ہے. ٹھیک ہے. سر نبی، سر شراز، سر عمران پاس کھڑے ہو کے ان کو بٹھاتے. یعنی کہ پراپر آپ رابطے میں تھے کالج والوں کے ساتھ؟ جی میں جاتی تھی. میں ہر ہفتے جاتی تھی ان کی اس کا پتہ کرنے پہ کیسی ہے پڑھائی میں. سر نوید، سر شراز، ان سے میں ملتی تھی. تو سر عمران سے پڑھائی کے حوالے سے بتاتے تھے اس کے بارے میں؟ جی بتاتے تھے مجھے کہ صحیح جا رہی ہے، بہت اچھی پڑھائی کر رہی تھی. تو اس کا کیا آگے اس کا پلانس کیا تھے مثلاً کہ پڑھائی کمپلیٹ کرنے کے بعد کیا کچھ ہوتا ہے نا والدین کو بتاتی ہے بچی؟ جی وہ کہتی تھی میں نے آگے بھی پڑھنا، ICS کر رہی تھی. تو پھر ہمارا یہ مائنڈ تھا کہ ہم اس کو اسلام آباد لے جائیں گے، ادھر پڑھائیں گے. یہ جو CCTV کیمرے میں 3-4 لڑکے جو ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں ہسپتال میں، ان ظالموں کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں جنہوں نے آپ کی بیٹی کے ساتھ یہ ظلم کیا ہے؟ ان کو سزا ملی، سزا ملنی چاہیے انہیں. عبرت نہ کال کو کسی اور بیٹی کے ساتھ ایسا جو ہم بھگت رہے یہ ہمیں پتہ ہے. اشال کے حوالے سے مزید کچھ بتا سکتی ہیں آپ؟ اس کا آپ کے ساتھ ظاہر جو پیار محبت بہت دوستی پیار تھا. میں رات کو 2-3 دفعہ اٹھ کے اس کو دیکھتی تھی، چیک کرتی تھی بھوک تو نہیں لگی اس کو، ٹھیک تو سوئی پڑی ہے شوگر کی وجہ سے. جس دن گھر سے نکلی ہے اس وقت آخری بار کیا بات ہوئی آپ کی اس سے؟ میں ماما بھی آ رہی ہوں. ماما میں ابھی آ رہی ہوں. ماما ابھی آ رہی جی. اور گھر سے کس کالج کے لیے گئی تھی؟ کالج کی رول نمبر سلپ لینے کے لیے، پتہ کرنے کے لیے. یہ جی اشال نے اپنی والدہ کو نکلنے سے پہلے یہ کہا تھا کہ ماما میں ابھی آ رہی ہوں، لیکن وہ ابھی آنے کا کہہ کر گئی. لیکن اس لڑکی کی، اس خاندان کی، اشال فاطمہ کی اس خاندان کی بدنصیبی دیکھیے کہ جس حال میں وہ واپس آئی. اللہ تعالیٰ کبھی کسی دشمن کے ساتھ بھی ایسا نہ ہو جو اس معصوم لڑکی کے ساتھ ہوا، اس معصوم فیملی کے ساتھ ہوا. اشال کی والدہ اور پورے گھر والے یہی